बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 18वें पारे का आगाज़ सूरह मोमिनून से होता है, जिसमें अल्लाह ताला ने मोमिनों के उस गुरोह का ज़िक्र किया है जो जन्नत के सबसे बुलंद मकाम यानी फ़िरदौस का वारिस बनने वाला है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, वो मोमिन कामयाब हुए जिन्होंने अपनी नमाज़ों में अल्लाह के खौफ और खशियत को इख्तियार किया, जिन्होंने लगवियात से इज्तिनाब किया, जो ज़कात को सही तरीक़े से अदा करते हैं, जो अमानतों और वादों की पासदारी करते हैं, जो अपनी नमाज़ों की हिफाजत करते हैं, जो अपनी पाक दामनी का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं, सिवाय अपनी बीवियों और लौंडियों के किसी की खलवत में नहीं जाते। जो साहिब ईमान ऐसा करेगा वो फ़िरदौस का वारिस बन जाएगा। इस सूरे में अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान की पैदाइश का तफसीली ज़िक्र फरमाया है कि अल्लाह ताला ने इंसान को नुतफ़े से बनाया, फिर नुतफ़े का लोथड़ा बनाया, फिर लोथड़े को बोटी बनाया, फिर हड्डियों पर गोश्त चढ़ाया, फिर उसे ऐसी सूरत दी कि वो मुकम्मल इंसान बनकर वजूद में आया। अल्लाह ताला ने फरमाया, जब काफिरों पर अल्लाह ताला का अज़ाब आएगा तो वो चीख पड़ेंगे। उस वक्त उनसे कहा जाएगा कि आज चीख व पुकार मत करो, बेशक हमारे मुकाबले में किसी तरफ से तुम्हारी मदद नहीं की जाएगी। हमारी आयात की तुम्हारे सामने तिलावत की जाती थी तो तुम एड़ियों के बल भाग बढ़ते थे, तकब्बुर करते थे और अपनी रात की महफिलों में इस कुरान के बारे में हर्जा सराई करते थे। इस सूरे में अल्लाह ताला काफिरों की गफलत और सरकशी को उजागर करते हुए कहते हैं कि क्या उन्होंने कुरान करीम पर गौर नहीं किया, या उनके पास कोई ऐसी चीज़ आ गई है जो उनके आबा व अजदाद के पास नहीं आई, या उन्होंने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले से नहीं पहचाना जो उनका इनकार कर रहे हैं। अल्लाह ताला इस हकीकत को वाज़ेह फरमा रहे हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साबिक़ा ज़िंदगी उनके सामने है, इसलिए उनको सादिक़ और अमीन रसूल का इनकार नहीं करना चाहिए, और सिर्फ़ इस वजह से कुरान मजीद को रद्द नहीं करना चाहिए कि ये उनके आबा व अजदाद के अक़ायद से मुताबिक़त नहीं रखता, बल्कि उनको हक़ पर मबनी दावत पर गौर करना चाहिए और अल्लाह तबारक व तआला की इस वही को दिल व जान से कबूल करना चाहिए। दर हकीकत वो ये चाहते थे कि हक़ उनकी ख्वाहिशात के ताबे हो जाए, हालांकि अगर वही को उनकी ख्वाहिशात के ताबे कर दिया जाए तो आसमान व ज़मीन में मौजूद हर चीज़ फसाद का शिकार हो जाए। इस सूरे में अल्लाह तबारक व तआला ने यह बताया कि बाज़ लोगों का ये गुमान है कि हमने उनको बग़ैर वजह के पैदा कर दिया है और उन्होंने हमारे पास पलट कर नहीं आना। हालांकि एक मुसल्लमा हकीकत है कि इंसानों को मरने के बाद दोबारा ज़िंदा किया जाएगा और वो अल्लाह ताला की बारगाह में दोबारा पेश होंगे और उनको अपने किए का जवाब देना होगा। इस सूरह के आखिर में इरशाद हुआ है कि जो कोई भी गैरुल्लाह को पुकारता है उसके पास ऐसा करने की कोई दलील नहीं है और उसका हिसाब वो परवरदिगार के पास है और उसने कभी काफिरों को कामयाब नहीं किया। सूरह नूर में अल्लाह ताला ने फहाशी की रोकथाम के लिए ज़िना की सज़ा मुकर्रर फरमाई है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि ज़ानी और ज़ानिया को 100 कोड़े मारे जाने चाहिए। अगर उस गुनाह का इर्तिकाब शादीशुदा मर्द या औरत करे तो हदीस पाक में ऐसे मुजरिम के लिए संसार की हद मुकर्रर की गई है। अल्लाह ताला ने पाक दामन औरतों पर तोहमत लगाने की मजम्मत की है। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं कि जो लोग पाक दामन औरतों पर तोहमत लगाते हैं और फिर 4 गवाहों को पूरा नहीं करते, ऐसे लोगों को भी 80 कोड़े मारे जाने चाहिए और मुस्तक़बिल में उनकी कोई गवाही कबूल नहीं करनी चाहिए और उनका शुमार फासिकों में होगा। अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह नूर में उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की बरात का इज़हार फरमाया है और क़यामत तक आने वाले अहले ईमान को अज़वाज मुतहहरात की हुर्मत और नामूस के बारे में बाखबर कर दिया गया है। अल्लाह ताला ने अहले ईमान को ये भी समझाया है कि अहले ईमान को एक दूसरे के बारे में अच्छा गुमान रखना चाहिए और अगर कोई किसी की किरदार कशी करे तो सुनने वाले को फ़ौरन पहले किरदार कुशी को बोहतान से ताबीर करना चाहिए और इस बात को समझ जाना चाहिए कि अगर किसी वाक़े पर 4 गवाह मौजूद न हो तो इल्ज़ाम तराशी करने वाला अल्लाह तबारक व तआला की नज़रों में झूठा है। मुआशरे में बुराई की रोकथाम के लिए अल्लाह ताला ने इस पारे में मोमिन मर्दों को अपनी निगाहें झुकाने का हुक्म दिया है और मोमिन औरतों को अपनी निगाहें झुकाने के साथ साथ पर्दा करने का भी हुक्म दिया है और मुहर्रम रिश्तेदारों के अलावा तमाम लोगों से अपनी जीनत छुपाने का हुक्म दिया है।
اللہ تبارک و تعالیٰ نے غیر شادی شدہ مرد کی شادی کرنے کا حکم دیا ہے اور ارشاد فرمایا ہے کہ اگر کوئی شخص فقیر ہو تو نکاح کرنے کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ اس کو غنی فرما دیں گے۔ اس سورہ مبارکہ میں اللہ رب العزت نے اپنے نور کی مثال بیان فرمائی ہے کہ اللہ تعالیٰ آسمانوں اور زمین کا نور ہے، اور اس کے نور کی مثال ایسے ہے جیسے ایک طاق میں ایک چراغ ہو، اور وہ چراغ دھرا ہوا ایک شیشے میں، اور وہ ایک شیشہ ایسے ہے جیسے ایک چمکتا ہوا تارا۔ اس چراغ میں ایک مبارک زیتون کے درخت کا تیل جلتا ہے، اور وہ درخت نہ مشرق کی طرف ہے اور نہ مغرب کی طرف۔ اس کا تیل ایسا ہے کہ نہ آگ نہ بھی چھوئے تو بھی وہ جلنے کو تیار ہے، خوب روشنی پر روشنی ہو رہی ہے۔ اس مثال کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ زمین اور آسمان کو روشن فرمانے والے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اپنے نور کے ذریعے جس کو چاہتے ہیں ہدایت کے راستے پر گامزن فرما دیتے ہیں۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے ان مومن مردوں کا بھی ذکر کیا ہے کہ جو تجارت اور سوداگری یعنی کار دنیا میں مشغول ہو جانے کے باوجود اللہ تعالیٰ کے ذکر اور نماز سے غافل نہیں ہوتے۔ اللہ تعالیٰ نے صحیح ایمان رکھنے والے مومنوں کا ذکر کیا ہے کہ جب ان کو اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کی طرف بلایا جاتا ہے تو وہ جواب میں کہتے ہیں ہم نے سنا اور اطاعت کی، اور صحیح کامیابی انہی صاحب ایمان لوگوں کے لیے ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان سے وعدہ کیا ہے کہ جو ایمان اور عمل صالح کے راستے پر چلے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو زمین پر خلافت عطا فرمائیں گے، جس طرح اللہ تعالیٰ نے سابقہ اہل ایمان کو خلافت ارضی سے نوازا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اس وعدے کو اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی حیات مبارکہ میں پورا فرما دیا تھا، اور سرزمین حجاز پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکومت کو قائم کر دیا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی اور حضرت علی کو بھی خلافت سے بہرور فرما دیا، اور خلفائے راشدین کے بعد بھی یہ سلسلہ جاری و ساری رہا، یہاں تک کہ ایمان کی کمی اور بدعملی کی شدت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو حاکم سے محکوم اور غالب سے مغلوب کر دیا۔ اس سورہ مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے خلوت کے 3 اوقات کا ذکر کیا ہے کہ ان اوقات ممنوعہ میں کسی کے گھر جانا درست نہیں۔ ایک وقت عشاء کے بعد ہے، دوسرا فجر سے پہلے، اور تیسرا ظہر کے بعد ہے۔ ان 3 اوقات میں کسی کے گھر جانا درست عمل نہیں ہے۔ ان 3 اوقات کے علاوہ انسان کسی بھی وقت کسی کے گھر اجازت لے کر ملاقات کرنے کے لیے جا سکتا ہے۔ اس سورہ کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احکامات کی اہمیت کا ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کی مخالفت کرتے ہیں ان کو ڈر جانا چاہیے کہ کہیں وہ دنیا میں فتنے کا نشانہ نہ بن جائیں، اور آخرت میں ان کو دردناک عذاب کا سامنا کرنا پڑے گا۔ سورہ نور کے بعد سورہ فرقان ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ بابرکت ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے پر فرقان کو نازل کیا تاکہ وہ دنیا والوں کو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرائیں۔ فرقان کا مطلب فرق کرنے والا ہوتا ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید نیکی اور بدی، ہدایت اور گمراہی، شرک اور توحید، حلال اور حرام کے درمیان فرق کرنے والا ہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو فرقان کہہ کر پکارا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن مجید سمجھنے، پڑھنے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق دے، آمین۔